बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन अर्निंग फॉरेक्स ट्रेडिंग फॉर विजुअली इम्पेयर्ड ब्लाइंड सीरीज़ की आज एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो आप लोग देखने जा रहे हैं। आज की वीडियो, जैसा कि मैंने वादा किया था कि हम अब इंटरव्यूज़ भी लोगों के आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें ऐसे लोग जो ट्रेडिंग कर रहे हैं मुख्तसर अरसे में या तवील अरसे में, तो उनकी ट्रेडिंग एक्सपीरियंस क्या है और वो क्या समझते हैं ट्रेडिंग के बारे में, और उनके एक्सपीरियंसेस से फिर आप लोग क्या समझते हैं। ये सब कुछ आज की इस वीडियो में ही हम डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपका सवाल हो या कोई भी आपके जहन में ख्याल हो, तो आप कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हमारे नंबर्स पे हमें ज़रूर अरसाल कर सकते हैं। आज के हमारे मेहमान और पहले मेहमान हैं सैयद उस्मान शाह। आप KPK से खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं और बहुत महदूद या मुख्तसर अरसा होता है आपको फॉरेक्स ट्रेडिंग की फील्ड में आए हुए। खैर, कैसे आए, क्या आपने सीखा और आजकल क्या कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें तो हम उन्हीं से डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले आप नाजरीन से दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दें, ताकि हमारी हौसला अफजाई के साथ साथ आपको भी तमाम वीडियोस बर वक्त मौसूल हो सके। चलते हैं अपने गेस्ट की तरफ। अस्सलाम वालेकुम उस्मान। वालेकुम सलाम और अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। उस्मान, क्या हाल है आपके? अल्लाह का करम है भाई, आपकी तबीयत ठीक है और आपका बेहद शुक्रिया कि आपने इतने बिजी शेड्यूल में मुझे टाइम दे दिया। थैंक यू सो वेरी मच बुलाने के लिए। अरे सर, शुक्रिया तो मेहमानों का अदा किया जाता है। बहरहाल, बगैर कोई तमहीद बांधे, बगैर कोई ताखीर किए हम अपने शो की तरफ चलते हैं। और मैं पहला सवाल आपसे आपके हवाले से पूछूंगा कि आप क्या करते हैं। भाई, मैं तो स्टूडेंट था, मतलब रिसेंटली मेरा जो फाइनल टर्म का एग्जाम हुआ है BS का, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा BS कंप्लीट हुआ है इस वक्त और मैं ग्रेजुएट कह सकते हैं आप। माशाल्लाह। BS किस सब्जेक्ट में? इस्लामिक स्टडीज में भाई। माशाल्लाह, इस्लामिक स्टडीज में आपका BS कंप्लीट हुआ है। उस्मान, फॉरेक्स ट्रेडिंग से के हवाले से आप कब से जानते हैं? भाई, मैं ये बात थोड़ी सी लंबी करना चाहूँगा अगर टाइम हुआ तो। शो आपका अपना है, जितना आप बोल सकते हैं आप बोले, आपका अपना ही शो है। थैंक यू सो मच भाई। भाई, सबसे पहले मतलब ब्लाइंड के मसाइल ऐसे होते हैं कि जब माँ बाप जिंदा होते हैं तो फिर भी होते हैं, लेकिन फिर बंदा सोचता नहीं है उतना ना, जितना सोचना चाहिए। तो 2021 में मेरे वालिद साहब जो थे वो वफात पा चुके 1 अप्रैल को। तो फिर मुझे लगा कि अब मुझे पैसों की ज़रूरत होगी। पहले तो ज़रूरत भी होती थी पहले भी, लेकिन अब ये है कि अब पहले मेरे पास मैं टेंशन नहीं रहता था कि मतलब मुझे पैसे चाहिए होंगे, बस मिल जाते थे घर से, लेकिन अब भी मिलते थे। लेकिन वैसे मुझे लगा कि अब मेरे वालिद साहब नहीं रहे इस दुनिया में, तो मुझे खुद कुछ करना चाहिए। तो इस सिलसिले में आ गई और खुद भी आपने जिम्मेदारी अपनी संभाल ली एक तरह से। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल। हालांकि मतलब मेरा 1 साल रहता था यूनिवर्सिटी में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो भी अल्लाह ताला के फजल करम से कंप्लीट हुआ। तो इस सिलसिले में मैं एक ग्रुप में ज्वाइन मैंने कर लिया और उसमें एक वीडियो मुझे मिली कि इस तरह ब्लाइंड वो जो ट्रेनिंग मतलब सिखा रहे थे XM में कि किस तरह ट्रेड करोगे लोगे। तो इस सिलसिले में वो ग्रुप में तो मैसेजेस होते रहते थे, लेकिन उन दिनों आपकी कुछ फौतगी हुई थी, आपके रिश्तेदार वफात हो चुके थे 2 मेरे ख्याल से। तो आप नहीं थे उन ग्रुप में, लेकिन आपका जिक्र बहुत ज्यादा होता था और हर कोई कहता था कि अरहान नहीं है और अरहान बहुत अच्छा कर रहा है और बहुत अच्छा बिजनेस कर रहा है। तो मैंने उस दौरान बहुत लोगों से कांटेक्ट किया उन्हीं दिनों, ये जून जुलाई की बात है 2021 की। लेकिन कोई कहता था कि मुझे समझ नहीं आ रही, कोई कहता था कि इस तरह करो, लेकिन प्रैक्टिकली समझाने वाला कोई नहीं था प्रॉपर। तो फिर आपसे भी रब्ता हुआ, लेकिन आप उन दिनों उस फौतगी में बिजी थे। तो पर फिर 2-3 बंदों से और भी मैंने उसके बाद भी कांटेक्ट कर लिया, लेकिन सही गाइडेंस न मिलने की वजह से मेरा दिल वो टूट चुका और फिर मैं मतलब इससे बेजार हो गया XM से।
تو پھر وہ بھی انسٹال کر دیا. اب پچھلے نومبر میں یا اکتوبر نومبر میں یا دسمبر میں میں پھر ایک گروپ میں ایڈ ہوا جو کہ میڈیا کے نام سے تھا. لیکن اس میں آپ کا اللہ تعالیٰ جب کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ جب کرنے پہ آتے ہیں تو پھر اس طرح کرتے ہیں کہ آپ کا ایک لنک شیئر ہوا, اور وہ بھی جیشو کے حوالے سے, لیکن تھا تو آپ کے چینل کا. تو میں نے جب وہ ویڈیو دیکھی تو میں نے تو آپ کے بارے میں پہلے سے سنا تھا, لیکن آپ سے کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا. تو میں نے آپ کا چینل جو تھا وہ اور بھی چیک کیا کہ اس میں اور کیا کیا ہے. تو خوش قسمتی ہے میری کہ اس میں یہ ایکسن کے بارے میں پورے ایک پلے لسٹ موجود تھا 9 ویڈیوز پر مشتمل. تو پھر میں نے ان ویڈیوز کو ایک ایک کر کے آخر تک میں نے ساری ویڈیو دیکھ لی. اور پھر مجھے پھر خیال آیا کہ اب میں نے اس سے پہلے کسی کے ساتھ پیسے انویسٹ کیے تھے, لیکن وہ کبھی دیتا تھا اور کبھی میں میسج کرتا تھا کہ دے دو, لیکن کیا دیتا تھا, بس کم ہی دیتا تھا. لیکن جب آپ سے کانٹیکٹ کیا تو آپ کی طرف سے بہت گڈ اینڈ پازیٹیو رسپانس, لیکن اس سے بھی اچھا کوئی ورڈ ہو تو وہ مجھے ملا. تو میں بہت خوش ہوا کہ اب انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہوگا. تو پھر وہ پیسے میں نے آپ نے طریقہ سکھایا, میں نے انویسٹ کیے, اور پہلے میں نے آپ سے بہت ڈیٹیلز میں کویسچن کیے. میں سوچتا تھا کہ یہ بندہ کہے گا کہ یہ کیا کس طرح کے سوالات پوچھتے, لیکن الحمدللہ آپ کے ماتھے پہ بل تک نہیں آیا ایک. تو آپ نے بہت ڈیٹیل سے سمجھایا کہ اس طرح کرو اس طرح. پھر جب ایون ڈپازٹ کا ٹائم آئے تو آپ نے مجھے کال کر کے اور تقریباً 20-15 منٹ میرے ساتھ رہے کال پہ اور سمجھایا, اور میں نے ڈپازٹ کر دیا پچھلے 12 جنوری کو. تو الحمدللہ اس دن سے لے کر ابھی تک میں ٹریڈنگ کر رہا ہوں آپ کے ہی سگنل سے. اور میں اس بات پہ بہت ڈرتا ہوں کہ میں اگر خود سے میں نے کوئی ٹریڈ لی تو میں ڈوب جاؤں گا. تو اس ڈر کی وجہ سے میں کرتا بھی نہیں ہوں, اور آپ کے انسٹرکشن بھی یہی ہے. تو الحمدللہ آپ کے گائیڈنس پہ چلتا ہوں تو بہت اچھا ہے, اور اچھا خاصا کما رہا ہوں الحمدللہ اس وقت. عثمان, میں چاہوں گا کہ میرے ویورز کے لیے آپ PKR میں پاکستانی کرنسی میں نہ بتائیں, لیکن ڈالرز میں بتائیں کہ آپ نے پہلا انویسٹ کتنا کیا تھا. بھائی میں نے پہلا انویسٹ جو کیا تھا وہ 174.something سینٹس کیا تھا, اور اس کے بعد میرے خیال سے آپ نے ایک چھوٹا سا وڈرال بھی لیا تھا. جی بالکل, میں نے لیا تھا پچھلے فیبروری کے 2-3 کو. تو بس میں نے لیا تھا, اور وہ بہت زبردست تھا کیونکہ اس وقت ڈالر اور بھی اوپر چلا گیا تھا. پاکستان میں لوگ یہ دعا کر رہے ہیں کہ ڈالر نیچے آ جائے, اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ڈالر اوپر چلا جائے. پتہ نہیں اب یہ کیسی بات ہے, لیکن جو بھی ہے. اچھا, آپ نے جو فرسٹ ڈپازٹ کیا تھا وہ جنوری کا غالباً 12-13 تاریخ تھی, ایسا ہی تھا کچھ؟ یس 12 جنوری اور تھرسڈے کا دن تھا دوپہر. اور آج ہم جو بات کر رہے ہیں, ہم آج 26 فروری. جی یعنی لگ بھگ یہ کہنا چاہیے کہ آپ کو 1.5 مہینہ ہوا چاہتا ہے. پہلا جو آپ نے ڈپازٹ کیا تھا اس چیز کو ابھی 1.5 مہینہ ہو رہا ہے. جی. اور اس کے بعد آپ نے ایک اور ڈپازٹ کیا, وہ بھی ڈالرز میں ہی بتائیے گا. PKR میں اصل میں بتانا اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ میرے چینل پہ نہ بتائیں. PKR میں لوگ کنورٹ تو خود بھی کر لیں گے, بڑے ہوشیار ہیں ہمارے لوگ. جی. لیکن میں خود کہتا ہوں کہ بندہ اپنی انکم اور انویسٹمنٹ جو ہے وہ ذرا مخفی رکھے. لیکن آپ سے میں اس لیے پوچھ رہا ہوں موٹیویشن, تاکہ لوگوں میں بالخصوص ہمارے بلائنڈ میں وہ موٹیویٹ ہوں تو اپنی کچھ سورس آف انکم بنا سکیں. تو آپ ڈپازٹ بتائیے گا, دوسرا ڈپازٹ آپ نے کتنا کیا ڈالرز میں؟ دوسرے ڈپازٹ میں مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں, پچھلے جو میں PKR میں کر رہا تھا اس سے زیادہ تھا دوسرا جو ڈپازٹ تھا. لیکن پچھلے ڈپازٹ سے کم ڈالرز میرے پاس آئے ہیں, $173. حالانکہ PKR زیادہ تھے لیکن ڈالرز کم آئے, $1 کی کمی کی. اور اس ماہ الحمدللہ میری سرکاری جو تنخواہ ہے اس سے زیادہ میں نے کمایا ہے اس فیبروری کو, میں اگر آپ کو بتاؤں. اور میں یہاں پہ آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اپنے ناظرین کو اور میں یہاں پہ اپنے ناظرین کو یہ بتاتا چلوں, عثمان کی بات آگے بڑھاتے ہوئے, کہ عثمان کے 2 ڈپازٹ جو ہیں, جو ٹوٹل ڈپازٹ ہے اس کے
50% यानी टोटल डिपॉजिट दोनों को मिला के जो है उसका 50% अब तक उस्मान अर्न कर चुके हैं। उस्मान, ऐसा ही है? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे ही है। जो 2 दिन ट्रेड करूं तो शायद उससे ज्यादा भी हो जाए, $4-5। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, तो ये देखें नाजरीन, अभी सिर्फ 1.5 महीना हो रहा है उस्मान को, और जैसा कि इन्होंने खुद बताया कि बिल्कुल बिगनर है। और उस्मान, ये भी बताना कि डेमो पे कितना अरसा आपने ट्रेड किया? भाई अनफॉर्चुनेटली वो डेमो मैंने ओपन किया था पिछले 2021 की जून-जुलाई में, लेकिन अक्टूबर तक नहीं चला सका और अनइंस्टॉल कर दिया। और आपसे मैंने ये पूछा था कि मुझे अब करना चाहिए, क्योंकि आपने इससे पहले एक कोर्स करवाया था XM का, प्रॉपर कोर्स, और ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में बहुत कम, मतलब है ही नहीं आपके अलावा कि इस तरह करे। तो मैंने आपसे ये भी पूछा था कि सर मैं अब कोर्स कर लूं या क्या करूं, मैं तो मतलब बिल्कुल जीरो पे। तो आप जब सिग्नल, और मैंने डेमो बिल्कुल यूज नहीं किया, तो आप जब सिग्नल आता था आप मुझे प्रॉपर कॉल करते थे और अपना ट्रेड नहीं लेते थे। उससे पहले आप मुझे कॉल करते थे और मुझे मेरा सिग्नल ट्रेड लगवाते थे, और उसके बाद अपना जाके सिग्नल लेते थे। और ये वो वाली बातें भी नहीं है भाई कि बाज लोग सोशल मीडिया पे बैठ के कहते हैं कि इस तरह डॉलर्स कमाए हो, ये वो, मतलब वो वैसी बातें हवा में नहीं। ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत बिल्कुल रियल बात कर रहा हूँ, और आपको पता तो है, लेकिन नाज़रीन के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो वाली बातें नहीं है। मैं किसी, अगर कोई मुझसे पूछे, प्रूफ मांगे, तो मैं दे सकता हूँ। अच्छा उस्मान, मेरे सिग्नल सर्विस पे हमारे अपने ही नाबीना दोस्त बहुत ज़्यादा एतराज़ उठा रहे हैं कि AR जो है वो सिग्नल सर्विस चला रहा है और उसमें जो है वो फीस चार्ज कर रहा है। ये बताओ, मैं परसेंटेज में पूछना चाहूँगा कि अब तक आपने मिसाल के तौर पे जितना कमाया है, मेरी जो सिग्नल फीस है उसकी कितने % बनती है जो आपने पे की है? मुझे सिग्नल फीस अब तक जो पे की है कितने % बनती है? भाई आपके पीस पे तो मुझे, आपका जो आप जो फी लेते हैं इस पे तो मुझे हंसी आती है, सही बताऊं तो। मतलब एक दिन की कमाई आप लेते हैं हमसे, वो भी जो बहुत कम डिपॉजिटर हो, उसकी एक दिन की फी है, कमाई है। तो मैं खुद सोचता हूँ कि अगर मेरा अर्निंग अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी ज्यादा है, लेकिन इससे भी ज्यादा हुआ तो मैं खुद से आपको ज्यादा दूंगा, और सोचता हूँ कि ज्यादा करना भी चाहिए। जिनके डिपॉजिट ज्यादा हो उनसे आपको चाहिए कि उनसे ज्यादा ले ले। मैं तो खुद ये सोच रहा हूँ, पता नहीं अब कैसी बात ठीक है गलत है, ये मैं नहीं कह सकता। यार मेरा अपना एक नजरिया है, मैं कहता हूँ फ्री में मिलने वाली किसी चीज की कोई वैल्यू नहीं होती। मैं अकेले सिग्नल सर्विस में नहीं, मेरा पार्टनर भी है ज़हीर, तो मैं ये जो 8 में नमक के बराबर एक फीस लेता हूँ, ये महज इसलिए लेता हूँ कि अगले को भी एहसास हो कि यार मैं पैसे दे के एक सर्विस ले रहा हूँ। वरना आपकी बात सही है कि एक दिन जी भाई मैं कहता हूँ कि अच्छा जो कह रहे हैं कि सिग्नल ये सिग्नल वो, देख लें आप अपनी मदद आपकी तहत एक दिन ट्रेड कर लेना, फिर पता चल जाएगा कि क्या सीन है। ये तो हम बैठ के आराम से कह सकते हैं कि हम इनको क्यों पे करें, ये वो पे कर रहे हैं। तो चले देखे चेक करें, एक दिन अपना ट्रेड लगाए, फिर पता चल जाएगा कि क्या होता है। उस्मान, अब तक कोई ऐसा हुआ कि एक ट्रेड आपने अपनी मर्जी की कभी लगाई हो? बिल्कुल, मैंने बस वो जो भी था, इन्नल इंसान रब्बिही लकनूत, इंसान जो है ये हरीस है और नाशुक्र है। तो मैंने एक दिन लगाया था और उसमें $25 का लॉस हुआ था मुझे। ये सजा होती है ना फिर। मजा तो आया होगा लॉस करके? ओह सख्त मजा आया था। ऐसे नाबीना हजरात, खवातीन और हजरात दोनों के लिए आपका मैसेज क्या होगा कि जो कुछ भी नहीं कर रहे हैं और हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हैं लोगों की तरफ, यानी कि एक हरीस निगाहों से देख रहे हैं कि कोई हमें हमारा तावन करे, हमें कुछ इमदाद करे, कुछ पैसे हमें ज़कात खैरात में दे दे, या बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं लेकिन कुछ भी नहीं कर रहे, ऐसे लोगों के लिए कोई अगर आपका पैगाम हो? जी बिल्कुल भाई, मैं तो इतना, मेरे पास बातें तो होती नहीं है, कम है, लेकिन टूटे हुए अल्फाज में ये कहना चाहता हूँ उन भाइयों को, बहनों को जिनका आपने जिक्र किया कि थोड़े से पैसे अगर आपके पास अपने नहीं है तो ये मैं गारंटी लेता हूँ कि किसी से उधार ले लें 15-20 हज़ार या 10 हज़ार, लेकिन इससे कम हुए तो वो फिर आपको लुटाने में टाइम लगेगा।
تو یہ لے لیں اگر آپ کے پاس اپنے، اور حالانکہ ہوتے ہیں یہ آج کل مطلب بلائنڈ لوگوں کے پاس پیسے ہوتے ہیں اتنا، مطلب ہم رکھتے ہیں، میں بھی بلائنڈ ہوں، مجھے بھی پتا ہے کہ اپنے لیے بندہ رکھتے ہے کہ میرے کام آئیں گے، تو اس کیا ہم موبائل لے لیتے ہیں یا کوئی اور مزے کی چیز. تو میں سوچتا ہوں کہ ان کے لیے ان کو چاہیے کہ اپنا ایک سم کا اکاؤنٹ اوپن کر لے اور اس میں انویسٹ کر لے، تو انشاءاللہ 1 ماہ میں تو نہیں 2 ماہ میں یہ رقم واپس کر دیں گے ان کے لیے، اور بہت آرام سے چارپائی میں بیٹھ کے لیٹ کے گھر میں باہر جہاں بھی ان کے جیب میں بس سگنل آ جاتا ہے، ٹریڈ لگا لیتے ہیں اور بیغم ہو جاتے ہیں. پھر ان کا آپ کا کام ہوتا ہے چیک کرنا، کلوز کرو، یہ ٹی پی، وہ یہ سارے ہیڈ ایک آپ کا ہوتے ہیں. ہم آرام سے ٹریڈ لگا کے بس موبائل جیب میں رکھ دیتے ہیں، اتنی سی بات ہے. یعنی انڈائریکٹ آپ میرے سگنل کی بھی پروموشن کر رہے ہیں کہ اگر ایکسم میں انویسٹ کرو تو اے آر کے پاس ضرور آؤ، سگنل ضرور سبسکرائب کرو. تو اگر نہیں کرتے تو پھر یہ سارے پیسے ڈوب جائیں گے میرے خیال سے. میں پھر ایک اور چیز بھی کہتا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ میرا ہی سگنل آپ سبسکرائب کریں، آپ سرچ کریں اور بہت زیادہ سروسز موجود ہیں. آئیے کہ تھوڑی سی بھائی اگر کر سکتے ہیں ریسرچ تو وہ تو نور والا نور ہے، اچھا ہو جائے گا، لیکن اگر کوئی کرے تو صحیح نا. ہاں کرے، صحیح ہے. عثمان آپ کا میں نے ٹائم لیا، اس کے لیے آپ کا بہت شکریہ، اور آپ نے بہت اچھی باتیں کی، جتنی میں توقع کر رہا تھا اس سے بڑھ کے آپ نے باتیں کی. بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ ہماری اور آپ کی یہ گفتگو جو ہے ہمارے ناظرین کے لیے ضرور موٹیویشن کا باعث بنے گی، موٹیویشن کا سبب بنے گی. اور ناظرین آپ لوگوں نے دیکھا کہ عثمان جس نے کوئی ڈیمو پریکٹس نہیں کی، کچھ بھی نہیں کیا، صرف 1.5 مہینے میں انویسٹ کیا، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ انہوں نے اپنی انویسٹمنٹ کا 50% ارن کر لیا. حالانکہ میں پہلے دن سے ان کو یہی ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ آپ وڈرا لے لیں، اپنی اصل رقم نکال لیں، پھر آپ مزید ٹریڈنگ کریں، لیکن یہ کہتے ہیں کہ نہیں میں اپنی ایکوٹی کو بڑھاؤں گا اور بہت زیادہ آگے لے جاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ برکتیں دے، میری دعا ہے ان کے اکاؤنٹ میں بھی. اور آپ جتنے بھی ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں، آپ لوگوں سے دست بستہ درخواست ہے کہ بجائے ڈیپینڈنٹ ہونے کے، محتاجی کی زندگی گزارنے کے، آپ لوگ یہ کام سیکھیں، ڈیجیٹل فوریکس کی طرف آئیں. میں حاضر ہوں اور میرا دوست ظہیر ہے، غلام عباس ہے، کسی سے بھی آپ لوگ رابطہ کریں. آپ لوگوں کو ہم فری آف کاسٹ سکھائیں گے، ٹریڈنگ کے میدان تک لے کے آئیں گے. اور پھر جہاں سگنل کی بات ہوگی تو وہ پھر ہم تھوڑا بہت چارج کرتے ہیں وہ ضرور کریں گے. اگر ہمارا سگنل آپ نہ بھی لینا چاہیں تو ہمیں کوئی دکھ نہیں ہوگا، لیکن آپ ضرور آئیں اس طرف تاکہ آپ انڈیپینڈنٹ ہو سکیں اور خود مختاری کی زندگی اور عزت کی زندگی گزار سکیں. آپ تمام کا بہت شکریہ. عثمان آپ کا شکریہ. پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں، کسی نئی بات. شکریہ. تب تک کے لیے مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. اللہ نگہبان.